बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 12 अक्टूबर 2021 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस हदीस पाक से किया जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मज़लूम की आह पुकार से बचते रहो, क्योंकि वो सिर्फ़ अल्लाह से अपना हक़ मांगता है और अल्लाह ताला की सुन्नत ये है कि वो किसी का हक़ नहीं रोकता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि हमें इन कुरानी आयत और अहादीस को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने NIS, एक अहम नेशनल इन्वेस्टमेंट लेवल पर प्रोग्राम सऊदी अरब में लॉन्च कर दिया है। सऊदी विजन 2030 की तकमील में इंतहाई अहम साबित होगा। सऊदी अरब के अहम तरीन खबरसां इदारों के मुताबिक सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने ममलिकत के विजन 2030 का ऐलान करते हुए कहा कि हमारा मुल्क सरमायाकारी की अज़ीमुश्शान मौक़े रखता है, जिसे इस्तेमाल करते हुए हम मईशत को मज़ीद मुतहर्रिक बनाए हुए हैं। आमदनी के मुतवातर ज़राए पैदा करेंगे, जिससे सऊदी अरब में इंशाअल्लाह सऊदी शहरियों की नहीं बल्कि गैर मुल्की अफराद को भी बेपनाह मुलाज़मतें मिलेंगी। सऊदी अरब बिल्कुल उसी लेवल पर काम करने जा रहा है जिस तरह से मुत्तहिदा अरब अमारात और दीगर ममालिक ने सरमायाकारों को अपनी जानिब राग़िब किया है। विजन 2030 तक ममलिकत में आलमी मुसाबकती इंडेक्स में 10 पोजीशन में अहम तरीन लेवल पर पहुँचने के लिए बहुत अहम इक़दामात किए जा रहे हैं। शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने कहा कि शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ की मिसाली क़यादत में ममलिकत के विजन 2030 के पहले मरहले के हवाले से ममलिकत को जो कामयाबियाँ मिलीं, इस पर हम फ़ख्र करते हैं। आने वाले दिनों में NIS प्रोग्राम के हवाले से मज़ीद जो इतलात आ रही हैं कि विजन 2030 के तहत अहम तरीन इक़दामात सऊदी अरब में किए जाएंगे। 12 ट्रिलियन रियाल से ज़ायद सऊदी अरब में सरमायाकारी के मौक़े इस वक्त मौजूद हैं, जो कि बैनुल-अक़वामी सरमायाकार कंपनियाँ सऊदी अरब में करने जा रही हैं। ममलिकत के GDP में सरमायाकारी का तनासब 2019 में 22% से बढ़कर 2030 में 30% तक चला जाएगा, जिससे सऊदी अरब माशी तौर पर दुनिया के 15 बेहतरीन माशी लेवल पर जो अहम ममालिक हैं उसमें आ जाएगा। विजन 2030 के तहत सऊदी अरब के जो अहम तरीन इक़दामात इस वक्त सऊदी क़यादत के ज़ेर निगरानी काम हो रहा है, इससे न सिर्फ सऊदी शहरियों को रोज़गार के मौक़े मुयस्सर आएंगे बल्कि लाखों गैर मुल्की अफराद भी यहाँ पर रोज़गार हासिल कर सकते हैं। सऊदी महकमे पासपोर्ट एंड इमिग्रेशन, जिससे जवाज़ात कहा जाता है, सफ़र, अकामा और खरूज औदा के हवाले से मुख्तलिफ़ लोगों को सवालात के जवाब दिए जो गैर मुल्की अफराद के लिए बहुत ज़्यादा अहमियत रखते हैं। जवाज़ात से एक अहम सवाल पूछा गया कि 2 साल कबल एग्ज़िट एंट्री वीज़े यानी छुट्टी वाले वीज़े पर ममलिकत से गए थे मगर वापस नहीं आ सके, क्या वो सऊदी अरब में दूसरे वीज़े पर आना चाहते हैं, आ सकते हैं या कि नहीं। इस हवाले से सऊदी महकमे पासपोर्ट ने वाज़ेह तौर पर कहा कि कानून के मुताबिक वो गैर मुल्की अफराद जो छुट्टी वाले वीज़े यानी खरूज औदा वीज़े पर सऊदी अरब से जाते हैं और उसके बाद वापस नहीं आते, ऐसे अफराद को नए कवानीन के मुताबिक अब वीज़े जारी नहीं किए जाएंगे। वो गैर मुल्की अफराद जो 22 जुलाई 2021 के बाद से ये हरकत करेंगे कि छुट्टी पर गए और वापस ना आए, सऊदी अरब में वर्क वीज़े के लिहाज से लेबर कवानीन में जो तरमीम हुई है उनका वापस आना मुश्किल है। इससे पहले जो अफराद गए थे उन पर इन कवानीन का इतलाक़ नहीं होता, लिहाजा वो 3 से 5 साल की पाबंदी आयद उन पर हो गई थी और ये पाबंदी उनकी छुट्टी ख़त्म होने के बाद शुरू की जाती है। सऊदी अरब में वो कवानीन इस वक्त राइज हैं जो इंटरनेशनल लेवल पर लेबर कवानीन के ज़ुमरे में आते हैं, लिहाजा मुख्तलिफ़ कंपनियों को जो मुख्तलिफ़ अफराद उनके वीज़े पर आते थे और वापस नहीं आते थे, फिर नए वीज़े पर आने की कोशिश करने की बिना पर
کمپنیوں کو مالی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا، یہ تمام کام کمپنیوں کی فیور میں بھی کیے گئے ہیں، اور غیر ملکی افراد کے لیے بھی سہولت یہ اس میں ہے کہ وہ بھی چھٹی پر جاتے وقت اچھے طریقے سے اطمینان کر لیں کہ وہ واپس آئیں گے یا کہ نہیں، کیونکہ لیبر قوانین کا احترام کرنا نہ صرف کمپنیوں کے لیے بلکہ ورکرز کے لیے بھی انتہائی ضروری ہے۔ سعودی عرب کے سفیر جو پاکستان میں متعین ہیں، ان سے پاکستانی وزیر خزانہ شوکت ترین نے ملاقات کی ہے۔ دونوں برادر ممالک کے درمیان اہم امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ انٹرنیشنل فلائٹ سے متعلقہ بھی کچھ باتیں سامنے آئی ہیں۔ حتمی اعلان: سعودی حکومت انٹرنیشنل فلائٹس کے بارے میں ان ممالک جہاں سے پابندی لگی ہے کب جاری کرے گی، اس بارے میں حتمی فیصلہ شاہی فرمان کے مطابق ہی کیا جائے گا۔ پاکستانی سفارت خانے کے اہلکار جو سعودی عرب میں موجود ہیں یا پاکستانی حکومت کے کچھ نمائندے سعودی عرب کی اعلیٰ قیادت کے کچھ نمائندوں سے اکثر ملاقات کرتے نظر آ رہے ہیں، مگر ابھی تک حتمی اعلان انٹرنیشنل فلائٹس کے لحاظ سے پاکستان کے بارے میں سامنے نہیں آیا۔ امید ہے کہ حالات کی بہتری کا انتظار کیا جا رہا ہے۔ سعودی الیکٹرک کمپنی نے سعودی عرب میں موجود تمام غیر ملکی اور سعودی شہریوں کو خبردار کر دیا ہے کہ فرضی موبائل SMS یا لنکس پر توجہ نہ دی جائے۔ بجلی کمپنی کی جانب سے کسٹمر کو تمام اطلاعات کمپنی کی مخصوص نمبر سے ہی کیے جاتے ہیں۔ سعودی الیکٹرک کمپنی کی جانب سے ایک انتباہی نوٹس جاری کیا گیا کہ کمپنی کی جانب سے تمام معلومات کمپنی کے آفیشیل ویب سائٹ پر فراہم کی جاتی ہیں۔ کسٹمر فرضی اکاؤنٹس اور SMS سے ہوشیار رہیں، کسی قسم کے فرضی پیغام پر توجہ نہ دی جائے۔ کمپنی کی جانب سے کہا گیا ہے کہ مختلف اس طرح کی اطلاعات مل رہی تھیں کہ مختلف ذرائع سے جو اطلاعات عوام تک شیئر کی جاتی ہیں وہ سراسر جھوٹ پر مبنی ہیں، جس سے عوام میں بے چینی پائی جاتی ہے۔ کمپنی کی جانب سے مزید کہا گیا کہ بجلی کمپنی کے صارفین کسی بھی قسم کی معلومات کے لیے ٹول فری نمبر 9200011100 پر رابطہ کر کے معلومات حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کسٹمر کیئر سروس کے ذریعے بھی مصدقہ معلومات دی جائیں گی۔ واضح رہے، کچھ عرصہ سے سوشل میڈیا پر الیکٹرک کمپنی کے بارے میں مختلف قسم کی افواہیں سوشل میڈیا پر گردش کر رہی تھیں، جس پر بجلی کے بلوں کے حوالے سے فی یونٹ مختلف ریٹ بتائے جاتے تھے۔ ان تمام ایشوز کے بعد سعودی الیکٹرک کمپنی نے واضح پیغام جاری کر دیا ہے۔ سعودی محکمہ موسمیات کے قومی مرکز نے مملکت میں منگل کو موسم میں غیر متوقع تبدیلی ہونے کے بارے میں پیشن گوئی جاری کر دی ہے۔ بعض مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے، جبکہ کچھ علاقوں میں تیز ہوائیں بھی چلیں گی۔ سعودی محکمہ موسمیات کے قومی مرکز کا کہنا ہے کہ جازان، عسیر اور البحر ریجنز کے بعض علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا بہت امکان ہے، جبکہ مشرقی ریجن میں تیز ہوائیں بھی چلیں گی۔ ریاض ریجن بھی اس سے متاثر ہو سکتا ہے۔ پچھلے کچھ دنوں سے ریاض میں موسم میں کافی زیادہ تبدیلی دیکھنے میں آ رہی ہے، جس کی بنا پر عوام سے سعودی محکمہ صحت، دفاع مدنی اور دیگر محکموں نے احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کے لیے بھی کہا ہے۔